अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेज़बान। मुल्क में दहशत गर्दी की जो अफियत है वो ज़ोर पकड़ रही है। आज पेशावर के वर्सक रोड पर एफसी की गाड़ी पर बम धमाके में एक एहलकार शहीद हो गया, जबकि 5 एहलकार और 3 ज़ख्मी हुए। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट फॉर कॉन्फ्लिक्ट एंड सिक्योरिटी स्टडीज़ के मुताबिक अगस्त में मुल्क भर में 99 हमले हुए, जो नवंबर 2014 के बाद एक माह में सबसे ज़्यादा तादाद है। तो इस पर जितनी हमारी अफवाज और जो बाकी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, इदारे हैं, पुलिस हैं, वो कुर्बानियाँ दे रहे हैं, उन्हें बिल्कुल खिराज तहसीन भी पेश करना चाहिए। लेकिन इस पूरे मामले का सदेबाब भी ज़रूरी है, जिस पर ना सिर्फ अस्करी बल्कि सियासी क़यादत को भी सर जोड़कर बैठना होगा। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। सियासी माहौल उसी तरह गर्मा गर्मी उरूज पर है। एक बार फिर वही बहस चल निकली है कि सदर मुमलिकत को इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार है या नहीं है। इस्लामाबाद में अचानक ये बाज़गश सुनाई देने लगी है कि सदर मुमलिकत किसी भी वक्त इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर सकते हैं। कानूनी माहिरीन के मुताबिक अगर सदर ने ऐसा किया तो इससे एक आइनी बहरान पैदा हो सकता है। इससे पहले तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब ने आरिफ अलवी के नाम एक ख़त तहरीर किया, जिसमें दरख्वास्त ये की गई है कि दस्तूर का आर्टिकल 48(5) सदर की जानिब से कौमी असम्बली की तहलील की सूरत में सदर मुमलिकत को इंतखाबात के इनेकाद के लिए 90 रोज़ की मुद्दत के अंदर किसी तारीख के तयन का पाबंद बनाता है। उनके बकौल कि सदर मुमलिकत आप इंतखाबात की तारीख का तयन करें और आइनी तकाजा अपना पूरा करें। आपको ये याद दिलाते चलें कि सदर आरिफ अलवी अपनी आइनी मुद्दत पूरी 2 रोज़ पहले ही 9 सितंबर को पूरी कर चुके हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या आइनी मुद्दत पूरी होने के बाद भी सदर इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर सकते हैं या नहीं। 24 अगस्त को हमारे प्रोग्राम में पिल्डेट के सरबराह अहमद बिलाल महमूद साहब ने इस मामले पर क्या कहा, जरा सुनिए। सदर मुमलिकत जब ये कहते हैं कि आर्टिकल 48 के मुताबिक असम्बली जब डिसॉल्व करे तो मुझे तारीख देनी है 90 दिन के अंदर जी, तो वो भी ठीक लगते हैं। लेकिन जब इलेक्शन कमीशन ये कहता है कि ये तो डिसॉल्व आपने नहीं की, ये तो वजीर आजम के कहने पे आपने की है, आप तो जब खुद अपनी डिस्क्रेशन में करें डिसॉल्व जैसे आर्टिकल 58 के मुताबिक, तो फिर आप 58(2) के मुताबिक, तो फिर आपको यह हक हासिल है कि फिर आप डेट अपॉइंट करें। अब ये दोनों बातों में कौन सी बात सही है? आखिरी कोई हुज्जत के तौर पर अथॉरिटेटिव जो राय है वो तो फिर सुप्रीम कोर्ट की होगी। नून लीग का मौक़िफ़ ये है कि अब सदर मुमलिकत के पास ये इख्तियार ही नहीं कि वो कोई ऐसा फैसला कर सके। इससे पहले डॉक्टर आरिफ अलवी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जनरल इलेक्शन की तारीख तय करने के लिए एक ख़त लिखा, जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उनसे मुलाकात से इनकार कर दिया। सदर मुमलिकत ने मुशावरत के लिए वजारत कानून से रुजू किया, वहाँ से भी सदर को आगाह किया गया कि इंतखाबात की तारीख के ऐलान का इख्तियार सदर मुमलिकत को अब नहीं है, सिर्फ इलेक्शन कमीशन को हासिल है। ये तो रहा इलेक्शन का मामला। दूसरी जानिब मौजूदा हालात में कल के हलीफ आज एक दूसरे के हरीफ बनते जा रहे हैं। PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान के बकौल साबिका दौरे हुकूमत में पीपल्स पार्टी ने अगर वो अपने वादे से ना फिरती तो इस वक्त मुल्क में इलेक्शन हो चुके होते। पीपल्स पार्टी ने आखिरी वक्त तक तहरीक अदम एतमाद लाने पर जोर दिया। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि हमारे इत्तेहादी डर के मारे इलेक्शन से भाग रहे हैं। सियासत में जो डर गया वो मर गया। ना माजी में इलेक्शन से भागे हैं, ना आज इलेक्शन से भाग रहे हैं। हाँ, अगर हमारा चंद इत्तेहादी इलेक्शन से भाग रहे हैं तो उनको भागने दे। जो अल्फाज है पिछला 18 महीनों से मैं अपना तमाम इत्तेहादी जमातों से यही बात करता आ रहा हूं कि अगर आप डरोगे आप मरोगे। और अफसोस की बात है हमारे बाकी सियासी जो इत्तेहादी थे वो डर चुके हैं, वो खौफ ज़्यादा है, वो बाई इलेक्शन से भागते हैं, वो बल्दियाती इलेक्शन से भागते हैं। बिलावल भुट्टो की तकारीर में शिद्दत आती जा रही है। आज भी उन्होंने सकर में तकरीर की, जिसमें उनका दावा यह है कि दीवार पर यह लिखा जा चुका है कि आइंदा हुकूमत पीपल्स पार्टी की होगी। मुल्क में इन दिनों एक दिलचस्प बहस जो है वो भी ज़बान ज़दाम है, और वो ये है कि आइंदा आम इंतखाबात के हवाले से बिलावल भुट्टो और उनके वालिद आसिफ अली जरदारी के मुतजाद जो बयानात हैं वो क्यों सामने आ रहे हैं।
मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बिलावल ने यह कहा कि पीपल्स पार्टी का मुतालबा है कि आइन के मुताबिक 90 दिन में इंतखाबात कराए जाएं ताकि मुंतखब नुमाइंदे इख्तिदार में आकर अवाम के मसाइल हल कर सके। इस मुतालबे के सिर्फ एक रोज बाद आसिफ अली जरदारी का यह कहना था कि इस वक्त मुल्क माशी बहरान का शिकार है, हम सबको सियासत से पहले मईशत की फिक्र करनी चाहिए। मर्दमशुमारी के बाद इलेक्शन कमीशन नई हल्का बंदियां कराने का पाबंद है। आसिफ जरदारी के इस बयान पर जब गुज़श्ता रोज बदीन में बिलावल से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि मैं घर के मामलात में आसिफ जरदारी की बातों का पाबंद हूं, लेकिन जहां तक सियासी बात मैं अपने कारकुनों और पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के फैसलों का पाबंद हूं। घर के मामलों में मैं सदर जरदारी साहब की बातों पे पाबंद हूं। जहां तक सियासी बातें हैं, जहां तक आइन की बात है और जहां तक पार्टी पॉलिसी है, तो मुझे अपने कारकुन के और अपना पार्टी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के जो फैसले हैं उन पे पाबंद। बिलावल भुट्टो के बयानात को लेकर जमात इस्लामी की जानिब से भी पीपल्स पार्टी पर कड़ी तनकीद की जा रही है। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने गुज़श्ता रोज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो के बयानात को महज धोखा करार देते हुए कहा कि ये दोनों समझ रहे थे लोगों को इसी तरह से बेवकूफ बनाया जा सकता है। करप्शन और नाअहली इसका कॉम्बिनेशन है जिसका नाम पीपल्स पार्टी है। और बातें इनकी सुनो बिलावल साहब, बातें इनकी सुनो कि 90 दिन में इंतखाब होना चाहिए। अब्बा कह रहे हैं कि पहले मर्दमशुमारी के मुताबिक हल्का बंदियां होनी चाहिए, फिर इंतखाब होना चाहिए। बच्चा कह रहा है कि नहीं साहब 90 दिन में इंतखाब होना चाहिए। दोनों नूरा कुश्ती, दोनों धोखा दे रहे हैं। नूरा कुश्ती जमात इस्लामी इसे पुकार रही है। इलेक्शन के हवाले से पीपल्स पार्टी की पॉलिसी क्या है? क्या पीपल्स पार्टी 90 दिन में ही इंतखाबात चाहती है? आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो के बयानात में ये तजाद क्यों खुलकर सामने आ रहा है? इन सब मामलात पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात जनाब फैसल करीम कुंडी साहब, और ब्रेक के बाद हमें अता तारड़ साहब भी ज्वाइन करेंगे। कुंडी साहब बहुत शुक्रिया। ये क्या हो रहा है? वालिद साहब कुछ और कह रहे हैं, बिलावल साहब कुछ और कह रहे हैं, किसकी हम सुने? कौन ठीक कह रहा है? आपकी क्या पॉलिसी है? इस तरफ है उस तरफ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोनों ठीक कह रहे हैं और दोनों का जो है वो एंड पॉइंट जो है वो एक ही है। आपको क्या नजर आ रहा है? क्या किस चीज में आपको जो है वो नजर आ रहे हैं? नहीं, वो 90 दिन का मतलब ये है कि नवंबर तक इलेक्शन होने चाहिए। जरदारी साहब कह रहे हैं नहीं, मर्दमशुमारी यानी वो फरवरी वाली बात कर। देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पहले दिन से ये मौक़िफ़ है कि 90 दिन में इलेक्शन होना चाहिए। हम इलेक्शन कमीशन के पास भी डेलीगेशन में गए थे कि आप आइन के मुताबिक, ठीक है, ये आप में हमारे प्रोग्राम में कह चुके हैं। बिलावल साहब का भी यही है, जरदारी साहब कुछ और कह रहे हैं। नहीं, अब वो ये है कि देखें, ये जो मर्दमशुमारी है, जो डिलिमिटेशन है, पहले पिछले साल हो चुकी है, उनके पास सब कुछ तैयार है। वो 90 दिन के अंदर इन्होंने अभी तक शुरू ही नहीं की। कितने दिनों ये बातें आप जरदारी साहब को समझाएं। नहीं शुरू नहीं, और ये चीजें होंगी। ये अभी सीसी की मीटिंग होने जा रही है लाहौर में, जुमेरात को इंशाल्लाह बिलावल साहब पहुंचेंगे लाहौर। उसके बाद सीसी की मीटिंग होगी और उसके बाद ये पूरी इस पे थोरो डिस्कशन होगी। हमें जो पहले अपने लीगल एक्सपर्ट ने बताया था, जो उन्होंने ब्रीफ किया था, हमने उस पे थे। अभी जब हम जाएंगे लाहौर में जो है मीटिंग होगी, उसके बाद हम अपना फ्यूचर का अमल देंगे। लेकिन आप मुझे याद बताएं, क्या आपको पता इलेक्शन कब होने? अभी ऐलान होगा तो पता लगेगा। न मुझे पता है ना आपको पता है, पाकिस्तान में किसी को नहीं पता। मफरूज़े में बात हो रही है कि सेनेट के इलेक्शन से पहले इलेक्शन हो जाएंगे क्योंकि इलेक्टोरल कॉलेज पूरा होगा। अगर खुदा ना खास उस वक्त आप कहें कि अगर आधी सेनेट है और आधी ना हो तो फिर क्या हो जाएगा, क्योंकि कौमी असम्बली भी नहीं है। मैं तो कुंडी साहब थोड़ा सा पीछे जाते हैं। सीसी की जो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट सीसीआई की जो थी मीटिंग, उसमें मुराद अली शाह साहब थे। फिर आप लोगों ने कहा कि मुराद अली शाह साहब ने अपोज किया था इस तजवीज़ को। नहीं किया किस की? सीसीआई की, ये डिलिमिटेशन की? जी जी जी, नहीं, किसी ने अपोज नहीं किया। किसी ने अपोज नहीं किया। तो आप उनको पूछे ना उनसे। देखिए, सीसीआई की मीटिंग में जब उन्होंने कहा कि डिलिमिटेशन होनी है और इसमें सीटें नहीं बढ़ रही हैं, जब सीटें नहीं बढ़ रही हैं तो फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। देखिए, ये जो नहीं, आपके देखें दो कमर जमान कायरा साहब भी मौजूद थे वहाँ पे, नवीद कमर साहब भी थे, कमर जमान कायरा साहब भी थे, तीन लोग आपके मौजूद थे। हाँ, तो उस सब यूनानिमसली पास हुए। इसमें ये नहीं है किसी ने उस पर कहा है कि आप ये नहीं करें। यूनानिमसली पास हुए, जितने भी मेंबरान थे उनको यूनानिमसली पास किया। उसमें ये था, देखें, कि डिलिमिटेशन है। अब डिलिमिटेशन में सीटें नहीं बढ़ रही, हमारा ये था कि डिलिमिटेशन में अगर सीटें नहीं बढ़ रही तो 90 डेज होगा। लेकिन अभी भी अगर उन्हें 30 नवंबर फॉर एग्जाम्पल दे दिया, हम इस पर एतराज़ है, इलेक्शन की डेट तो दे देना। इलेक्शन तो अभी तक। अच्छा, मुझे बताएं, जरदारी साहब और बिलावल के दरमियान ये जो इख्तिलाफ राय है पॉलिसी पर, अभी मेरे ख्याल में पहली दफ़ा पब्लिकली हमने देखा है कि इतनी बड़ी अहम पॉलिसी पर इख्तिलाफ है। इसको कितना संजीदगी से लिया जाए? कोई इख्तिलाफ नहीं, अब चिल करें इंशाल्लाह, आपको मुतमईन करेंगे इंशाल्लाह। तो ये जो हाफिज साहब बात कर रहे थे वो ठीक कर रहे हैं क्या? वैसे ही ड्रामा है, कोई इख्तिलाफ नहीं। हाफिज साहब को तो ख्वाब में भी पीपल्स पार्टी नज़र आती है,
کیونکہ وہ انگور کھٹے ہیں, وہ بن نہیں سکے جو ان کا خواب تھا. وہ کہتے ہیں جی میں میئر آلموسٹ بن چکا تھا, چھین لیا گیا مجھ سے میئر. کیسے چھینا گیا؟ اب وہ چاہ رہے تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی حکومت یہ کرے کہ 30 جو ممبرز تھے پی ٹی آئی کے ان کو اغوا کرتے اور ان کے بکسے میں ووٹ ڈلوا دیتے. ایسے ہی چاہتے تھے نا, باقی کیا کرتے. جب انہیں بائیک آؤٹ کر دیا, آپ کے کزنس تھے, آپ گئے تھے ملنے کے لیے اس شخص سے جس نے 9 مئی کا واقعہ کیا تھا, اس شخص سے آپ ملنے گئے تھے جو ملک دشمنی کی انہوں نے, جس طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ جو سرکاری املاک پہ جس طریقے سے فوجی املاک کو کیا, آپ ان کے ساتھ ہاتھ ملانے گئے تھے ایک میئر کے لیے. آفر تو ہم نے بھی آپ کو پہلے کیا, ہم نے کہا چلو پولیٹیکل لوگ ہیں آپ آ جائیں ڈپٹی پر, کہتے نہیں ہمیں سب کچھ رہنے. اب ان کو سب چیز میں, ان کو رات کو خواب میں پیپلز پارٹی نظر آتی ہے, دن کو بھی پیپلز پارٹی نظر آتی ہے, ہر جگہ پیپلز پارٹی نظر آتی ہے, اور انگور کھٹے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ صدر عارف علوی اگر انتخابات کا اعلان کر دے 90 روز کے اندر ہی, یہ آپ کا مطالبہ ہے, تو آپ کو تو انہیں سپورٹ کرنا چاہیے. دیکھیں بہت بڑا مذاق ہے. ابھی جو ہے اس کو پی ٹی آئی نے بتانا تھا, لیٹر لکھنا تھا کہ علوی صاحب آپ نے الیکشن کی ڈیٹ دینی. آج تک خاموش کیوں تھے؟ نارمل دیکھیں الیکشن کی ڈیٹ الیکشن کمیشن نے, میرے ذاتی خیال کے مطابق الیکشن کمیشن نے دینی, ٹھیک, پریزیڈنٹ نے نہیں دینی. اگر دینی بھی تھی تو آج تک کیوں خاموش بیٹھے ہوئے تھے؟ مجھے صرف اس میں ایک اور خطرہ نظر آ رہا ہے. وہ آپ کی ہماری طرف مثال نہیں ہے کہ وہ کسی میلے میں گئے تھے اور چادر گم گئی تھی بندے کی. جی, تو مجھے تو نظر یہ آ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن اور پریزیڈنسی کے درمیان یہ الیکشن غائب نہ ہو جائے کہیں. اچھا یہ آج کیوں نظر آیا؟ کیونکہ آج وہ 5 سال ان کے پورے ہو گئے پریزیڈنسی کے. آج اب یہ ڈیبیٹ بھی ہو سکتی ہے کانسٹیٹیوشنل اس میں کہ جی آپ کیا مقام صدر ہیں. اس کا مطلب بلاول صاحب کو بھی اصل خدشہ یہی ہے. دیکھیں ہر سیاستدان کو خدشہ ہے, اگر وہ ظاہر نہیں کر رہے. آپ مجھے بتائیں آپ کو الیکشن میں کوئی کنفرمیشن نظر آ رہی ہے؟ نہیں تو کنفرمیشن تب ہوگی جب اعلان ہوگا نا. دیکھیں جب آپ تمام سیاستدانوں سے ملتے ہیں, آپ حکمرانوں سے بھی ملتے ہیں, آپ پرائم منسٹر سے بھی ملتے ہیں, آپ پریزیڈنٹ سے بھی ملتے ہیں, آپ وزراء سے بھی ملتے ہیں, ہر جگہ آپ جاتے ملتے ہیں. کبھی کسی نے آپ کو بتایا کہ صرف یہ ہے کہ سینٹ سے پہلے الیکشن شاید ہو جائے؟ نہیں یہ ہے, اور یہ خدشہ بھی کامن ہے اکراس دا بورڈ ہے, اور آپ کی بات درست ہے کہ کون آ کے ٹی وی پر اس خدشے کا اظہار کر رہا ہے, کوئی نہیں کر رہا. وہ کہہ رہے ہیں کہ بس یہ ہو جائے گا, اس سے پہلے اف اینڈ بٹ میں ہے. جیسے کابینہ اسلام آباد میں کتنے وزیر اعظم پھر رہے تھے, کتنے وزراء پھر رہے تھے, ہر کوئی جو ہے وہ شیروانی سلوا کے اور سور سلوا کے بیٹھا ہوا تھا کہ بس میں نے بھی صرف ووٹ لینے. تو یہ چیزیں تو دیکھیں اب اف اینڈ بٹس پہ تو نہیں چلتا. ایک ویسے نئی شیروانی آپ نے بھی سلوائی تھی. نہیں میں شیروانی پہنتے نہیں ہوں. اچھا مجھے جو بلاول صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے نا, اس میں چپتا ہوا بالکل وہ سیدھا نون لیگ کو نشانہ بنا رہے ہیں کہ ہمارے جو اتحادی ہیں وہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. دیکھیں ہم ان لوگوں سے ہم یہ کہہ رہے ہیں, تارڑ صاحب ابھی آپ کے پاس شاید اس کے بعد ہوں, ایک دفعہ میرے پروگرام میں تھے, میں نے کہا جب میں ڈپٹی اسپیکر تھا تو مجھے چودھری صاحب لیڈر آف دا پوزیشن تھے, تو بہت زیادہ وہ ہر روزانہ ان کی تقریباً میجورٹی اسپیچ ہوتی تھی. تو اور تو کچھ نہیں, بہت سے کچھ سیکھا ان سے بھی, لیکن وہ ہمیشہ یہ شعر پڑھتے تھے کہ کیوں اداس پھرتے ہو سردیوں کی شاموں میں, اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں. ایسا نہ ہو کہ دسمبر کی شاموں میں تارڑ صاحب کہیں کہ نئے ٹرک بنائیں اور الیکشن ڈیٹ کے لیے ہم نکلیں, تو سردیوں کی شامیں ہوں گی اور پھر جو ہے نا ہم آپ سے پوچھیں گے کہ ایسا نہ ہوگی. اچھا یہ بڑی اہم آپ بات کر رہے ہیں. ساتھ میں یہ بھی بتائیے گا کہ مولانا صاحب کے ساتھ معاملات تھوڑے بگڑے سے ہیں. آپ کے تو خیر شروع سے وہ تو سیاسی حریف ہیں, آپ تو ایک حلقے سے الیکشن لڑتے ہیں, لیکن وہ تو صاف کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دھکا پیپلز پارٹی نے دیا تھا, ہم تو حکومت چاہ ہی نہیں رہے تھے, ہم تو الیکشن میں جا رہے تھے. دیکھیے عادل کوئکلی بجائے 2018 میں الیکشن ہوا, حلف نہیں لے رہے تھے, ہم نے ان کو راضی کیا. پی ڈی ایم بلاول بھٹو زرداری صاحب کی اے پی سی میں بنی, ہم ان سے علیحدہ ہوئے. انہوں نے کہا استعفے کیوں نہیں دیتے, سندھ حکومت سے چمٹے ہوئے آپ لوگ. ہم نے کہا استعفے دیتے تو پی ٹی آئی کی طرح آپ رو رہے ہوتے کہ ہم نے واپس جانا ہے, ہم ہائی کورٹ جاتے, الیکشن مت کرو, ہم واپس آ رہے ہیں. وہ چیز ہم نے کہا, اور ہم نے عدم اعتماد کی. آپ کی ان کی پریس کانفرنس آپ دیکھیں کہ 1 منٹ بھی اس شخص کو نہیں رہنے دینا. پھر چلو وہ بھی ہو گئی, آپ اگر بہت ہی آپ کو نہیں تھا اور آپ الیکشن میں جا رہے تھے, ڈپٹی اسپیکرشپ آپ کی 4 گرین وزارتوں کے لیے آپ نے جدوجہد کی لی, کمیونیکیشن, ہاؤسنگ, مذہبی امور, سیفرون, اور اب کہتے ہیں کہ غلط ہو گیا. اب آپ کو میں حلوہ پیش کروں سوجی کا, آپ بولیں کہ کھانے کے بعد آپ بولیں کہ گھی بھی کم ہے اور شکر بھی کم تھی. آپ نے الیکشن مولانا فضل الرحمان کے خلاف لڑنا ہے؟ بالکل انشاءاللہ تعالی, ہم ہمیشہ لڑتے رہے, پھر بھی لڑیں گے. چلیں, فیصل کریم کنڈی صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. عظیم بریک کے بعد سوالات رکھیں گے. مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں عطا تارڑ صاحب ہمیں جوائن کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. اس وقت نون لیگ کے رہنما اور معروف لائر بھی ہیں, خود بھی عطا تارڑ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عطا تارڑ صاحب, ایک دفعہ پھر یہ بحث جو ہے یہ چل پڑی ہے. اب ایشو یہ ہے کہ
क्यों आप अगर देखिए तारीख इलेक्शन कमीशन दे या सदर मुमलिकत दे, इलेक्शन 90 रोज में ही होने चाहिए, आपको तो ये बात करनी चाहिए। देखिए बात ये है कि आईनी शिक है जो कहती है कि मर्दमशुमारी होगी, मर्दमशुमारी के बाद अब हल्का बंदियां उसका लाजमी जुज़ हैं, तो जब तक हल्का बंदियां नहीं होंगी तो फिर किस तरीके से शफाफ इलेक्शन इंश्योर किए जाएंगे। और मैं ये समझता हूं कि ये बड़ी नाइंसाफी वाली बात है कि आप हल्का बंदियों के बगैर 40 अरब रुपए की आपने ये मर्दमशुमारी कराई है और उसके बाद आप हल्का बंदियों के बगैर ही जो है वो इलेक्शन करवा दें और पुरानी हल्का बंदियों पे करवा दें और नई मर्दमशुमारी पे इलेक्शन ना हो। स्टेट का इतना एक्सपेंस हुआ है, कॉस्ट हुआ है, तो कोई हर्ज नहीं है कि अगर थोड़ा सा मजीद इसमें टाइम लग जाए और फरवरी में इलेक्शन हो जाए। लेकिन अता साहब मुझे ये बताइएगा, अगर ये मामला देखिए सुप्रीम कोर्ट में भी है, अगर सुप्रीम कोर्ट ये फैसला करती है कि जी फौरन करवाएं, जो भी वो उनका फैसला होगा कि जी 90 रोज के अंदर इलेक्शन करवाएं, वो तो आपकी मजबूरी है, वो आपको भी मानना पड़ेगा फैसला, इलेक्शन कमीशन को भी और सदर मुमलिकत को भी। नहीं, मैं ये समझता हूँ, देखें अगर कोई सुप्रीम कोर्ट फैसला करती है किसी ना किसी लॉजिक पे बेस्ड होगा, किसी ना किसी कानून पे बेस्ड होगा, किसी ना किसी लीगल प्रिंसिपल पे बेस्ड होगा। देखिए मैं ये समझता हूं कि इलेक्शन का जब डेट का मामला आया तो इलेक्शन एक्ट में तो क्लियर है कि ये इलेक्शन कमीशन ने कराना है और इलेक्शन कमीशन ने जो डेट देनी है इलेक्शन एक्ट के बाद, जो इलेक्शन एक्ट की इनैक्टमेंट के बाद, वो बिल्कुल क्लियर है। अब देखिए ये फैसला इलेक्शन कमीशन का है। अब इसमें अगर कोई अदारा अगर मुदाखलत करता है या इसके अंदर कोई मजीद कोई डेट देता है और कहता है कि जी नहीं ये ठीक नहीं है, तो फिर इलेक्शन एक्ट को कलअदम करार देने के मुतरादिफ है। और इलेक्शन एक्ट को जब आप इलेक्शन एक्ट को ओवररूल करते हैं तो ये मैं समझता हूं कि पहले भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कई कवानीन ऐसे हैं जिनका डिसरिगार्ड किया गया, जिनको किसी खातिर में न लाया गया और बिल्कुल एक मनमानी सी करके उनको ओवररूल कर दिया गया, जो कि ज्यादती थी। ठीक है, ये तार साहब चले अगर ये एज्यूम कर लें कि इलेक्शन कमीशन का ये इख्तियार है, वजारत कानून भी ये कह चुकी है तारीख देना, वही दे दें, लेकिन तारीख तो दे देना। आपका वफ्द उनसे मिला, पीपल्स पार्टी यही कह रही है आप तारीख दें, मौलाना साहब कह रहे हैं तारीख दें, MQM कह रही है तारीख दें, तो क्यों तारीख नहीं दी जा रही फिर? देखिए मैं ये भी समझता हूं कि देखिए इलेक्शन कमीशन ने जो हल्का बंदियां 14 दिसंबर तक होनी थी उसकी टाइमलाइन को रिड्यूस किया और उसको वो लेके आए, ठीक है, 30 नवंबर तक। तो देखिए ये तो मैं समझता हूं कि उन्होंने अपनी पूरी एफर्ट की है और बिल्कुल तारीख आ भी जानी चाहिए और आ भी जाएगी, तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। तो आई बिलीव कि तारीख अगर फरवरी की भी आ जाती है तो वो काबिल कबूल होगी, क्योंकि एक उसका पूरा प्रोसेस है जिसके तहत कोई तारीख दी जाएगी। और देखिए हर वोटर का हक है। अब मैं आपको एग्जांपल दूं, हाफिजाबाद का इलाका है, उसमें एक डिस्ट्रिक्ट में एक NA की सीट है। पिछली दफा 20,000 आबादी क्योंकि कम थी तो वो एक सीट पे पूरा मुहित पूरा हल्का है। अब आई थिंक जियोग्राफिकली बड़ा मुश्किल होगा, बहुत सारे एरियाज डिप्राइव्ड रह जाएंगे। PTI ने बहुत सारे नए जिले बनाए हैं, अब जो नए अजला बने हैं अब उनका क्या होगा, क्या नए अजला के अंदर पुरानी हल्का बंदियों पे सीटें होंगी? तो ये बड़े टेक्निकल मामलात हैं जो सॉर्ट आउट होने चाहिए बिफोर द इलेक्शन डेट इज गिवन। राइट, मुझे ये बताइएगा कि पार्टी को क्यों खदशात हैं बड़े स्ट्रांग? अभी आपसे पहले उनके मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात कुंडी साहब बैठे हुए थे, वो फरमा रहे थे कि जी उन्हें खदशा है कि इलेक्शन कमीशन और सदर मुमलिकत के दरमियान इलेक्शन गुम हो जाएगा। नहीं देखिए मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है कि इलेक्शन कमीशन पे ऑब्वियसली ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उन्होंने तमाम सियासी जमातों से एक मीटिंग की है बाकायदा और मीटिंग करके ये मामला तय किए हैं कि जहां पे हल्का बंदियों का मामला है या इलेक्शन की डेट का मामला है तो मशावरत उन्होंने तमाम पॉलिटिकल पार्टी से की है। तो मैं समझता हूँ कि इलेक्शन कमीशन ऐसा कतई नहीं करेगा कि वो कोई आर्बिट्ररीली डेट दे दे या पॉलिटिकल पार्टीज को वो बिल्कुल इग्नोर कर दे। इलेक्शन कमीशन ने पॉलिटिकल पार्टी से मीटिंग के बाद ही अपनी टाइमलाइन को मजीद रिस्ट्रिक्ट किया। तो देखिए ये नहीं होना चाहिए कि हेस्ट में इलेक्शंस हों और जिस तरह लास्ट टाइम RTS बैठ गया था, RTS बैठ जाए
اور پورا ایک اعتراض اٹھ جائے الیکشن کے سسٹم کے اوپر، تو الیکشن ایسا ہونا چاہیے جس میں تمام تر چیزوں کو خاطر میں لایا جائے، تمام قوانین کو ذہن میں رکھا جائے، اور کسی قسم کا کوئی ہیسٹ میں نہ ہو کہ الیکشن ریفارمز ہیں، الیکشن ڈے مینجمنٹ ہے، کوڈ آف کانڈکٹ ہے، ریزلٹ مینجمنٹ سسٹم ہے، کہ وہ صحیح طرح اسٹیبلش نہ ہو سکے۔ ٹھیک ہے، چلیں عطا طاہر صاحب میں ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، پھر آپ سے گفتگو جاری رکھتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، عطا طاہر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عطا صاحب، جو پیپلز پارٹی کے جو خدشات ہیں ان میں کچھ وزن تو اب کل بلاول صاحب کی جو سپیچ ہے اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے اتحادی جو ہیں الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ اب ایشو یہ ہے کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ آپ والی بات کر رہے ہیں، بلاول صاحب وہ بات کر رہے ہیں، اور ساتھ میں یہ کہہ رہے ہیں اب اتحادی تو آپ ہی ہیں ان کے، آپ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ عادل صاحب دیکھیے، جب فیصلہ کیا گیا کہ مردم شماری کرنی ہے، کابینہ نے منظوری دی، مجھے آپ بتا دیں کہ پیپلز پارٹی کے کس وزیر نے کابینہ میں ڈائسنٹ کیا یا اختلاف کیا یا کہا کہ مردم شماری نہیں ہونی چاہیے؟ کسی ایک نے نہیں کیا۔ بالکل، یہ مردم شماری جب اپروو ہوئی فائنل سٹیج پہ، ہماری گورنمنٹ کا 2nd یا 3rd لاسٹ ڈے تھا، ان کے اسپیشل انوائٹیز بھی تھے ان کی پارٹی کے وزراء، اس کے ساتھ ساتھ ان کے ایک الیکٹڈ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ صاحب نے سینسس کی منظوری کے ڈاکیومنٹ پہ دستخط کیے۔ مراد علی شاہ تھے، نوید قمر تھے، قمر زمان کارا تھا۔ اب دیکھیں نا، اس کے بعد گنجائش نہیں ہے پولیٹیکل سلوگنیرنگ کے لیے، سیاسی نعرے کے طور پہ۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ نہیں تھا بتایا گیا کہ سیٹیں جو ہیں وہ اس طرح سے ہوں گی اور یہ معاملہ لٹک جائے۔ دیکھیں، پروونشل ایلوکیشن چینج نہیں ہوتی کیونکہ آئین کے اندر درج ہے کہ کس صوبے کی کتنی نیشنل اسمبلی کی سیٹیں ہیں، مگر انٹرا ڈسٹرکٹ وہ سیٹوں میں چینجز آتی ہیں اور وہ نیچرل کانسیکوینس ہے۔ Ignorance of law is no excuse۔ دیکھیں، ایک لا ہے، رولز ہیں، ریگولیشنز، آپ کو پتا ہونا چاہیے تھا۔ اور زرداری صاحب کی سٹیٹمنٹ میں سمجھتا ہوں بڑی کلیئر ہے، ان ایمبیگوس ہے، اور انہوں نے بالکل کہا ہے کہ ہمیں الیکشن کمیشن پہ بھی اعتماد ہے، اور مردم شماری کے بعد جو نیچرل اس کا کانسیکوینس ہے کہ What do you make of it, عطا صاحب؟ I think ایک سیاسی نعرہ ضرور ہے، اور ایک اپنے الیکٹریٹ کو جو وہ چاہتا ہوگا کہ فوری الیکشن ہو، اس کو خوش کرنے کے لیے یہ بالکل سیاستدان کرتے ہیں، سٹیٹمنٹس دیتے ہیں۔ مگر دیکھیں، میں اپنے حلقے میں جاتا ہوں تو ہم لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ جی الیکٹورل ریفارمز ہوئے ہیں، حلقہ بندیوں کا معاملہ ہے، فلاں یونین کونسل انکلوڈ ہوگی، فلاں ایکسکلوڈ ہوگی، اتنے وارڈز ہیں، یہ سارے معاملات ہونے ہیں، آر ٹی ایس نہ بیٹھے، نا انصافی نہ ہو، صاف شفاف غیر جانبدار الیکشن ہوں، تو الیکشن کمیشن کو تو پوری پولیٹیکل پارٹیز کو اس کا ساتھ دینا چاہیے۔ اچھا، مجھے بتائیے گا کہ اب شاید آپ بھی شاید جا رہے ہیں لندن، بڑے میاں صاحب اور چھوٹے میاں صاحب دونوں وہاں پر ہیں، اسحاق ڈار صاحب تو واپس آ گئے۔ ایک تو کہ کیا ان کا اب آنے کی ڈیٹ وغیرہ جو ہے 15-16 اکتوبر یہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے کہ مڈ اکتوبر کے آس پاس انہوں نے آنا ہے؟ دیکھیے، شہباز صاحب تو اگلے چند روز میں واپس آ جائیں گے، اچھا، وہ بالکل کلیئرٹی کے ساتھ ہمیں اس بات کا پتہ ہے۔ اور میاں نواز شریف صاحب کا 15-16 اکتوبر کا ہی ہے فیصلہ واپسی کا، اس سے مزید اس کو تاخیر کا شکار نہیں کیا جائے گا، اور ہم کوئی قانونی بھی جو مشاورت ہے وہ ان سے کریں گے، اور لائرز بھی جو ہیں وہ لیگل ٹیم کا حصہ ہیں۔ ہم نے اپنی مشاورت شروع کر دی ہے، اور پہلے ہم سطحی بات کرتے تھے، مگر آج کل جب لائرز کی ہماری جو لیگل ٹیم ہے وہ ڈسکشن کرتی ہے تو وہ ان ڈیپتھ آگے وے فارورڈ پہ، اور جو ہم نے آگے سٹیپس اٹھانے ہیں، کس کورٹ میں جانا ہے، کیا پٹیشن دائر کرنی ہے، کون سی اپیل ریوائیو کرنی ہے، تو ہم اب وہ سنجیدہ گفتگو پہ آ گئے ہیں کہ جہاں پہ تو آپ کے پاس پلان ہونا چاہیے تھا، سنجیدہ گفتگو کا پلان ہے، مگر اب قبل از وقت ہے کہ وہ ابھی بالکل ٹائم آنے پہ پلان بالکل بتائیں گے، بھی ڈسکس بھی کریں گے، بٹ آئی تھنک اٹس ٹو ارلی، ہم ذرا ابھی اس کو ڈسکس کر رہے ہیں۔ یہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے کہ وہ اسٹریٹ لاہور آئیں گے، کیونکہ پہلا پلان یہ تھا ادھر آئیں، یہاں سے پھر دیکھیے سیاسی مشورہ جو پارٹی کے زعماء نے، پارٹی کے سینئرز نے ان کو دیا ہے وہ لاہور کا ہی دیا ہے۔ ٹریڈیشنلی بھی لاہور ہی بنتا ہے، آپ کو پتا ہے کہ لاسٹ ٹائم بھی جب جلا وطنی ختم کر کے آئے تھے لاہور آئے تھے، اور 1986 کا محترمہ بینظیر بھٹو شہید کا بھی ویلکم سب کو یاد ہے، وہ بھی لاہور پہنچی تھیں۔ تو لاہور کی ایک تاریخ ہے کہ جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں تو لاہور نکل کے آتا ہے، لاہور ویلکم کرتا ہے، تو ہم نے لاہور کا ہی مشورہ دیا ہے، فیصلہ ہو جائے گا، مگر میجورٹی کا جو فیصلہ ہے، رائے ہے، وہ لاہور کے ساتھ ہے۔ عطا طاہر صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ناظرین، بریک کے بعد حفیظ پاشا صاحب بیان کریں گے، ذرا گرتی ہوئی معیشت پر ان سے گفتگو کریں گے۔
वेलकम बैक काजी। मुल्क की कमजोर मैशत को आर्मी चीफ की कोशिशों और हुकूमती मशीनरी के मुतहरिक होने के बायस कुछ सहारा मिलता तो दिखाई दे रहा है। गुज़श्ता हफ्ते के दौरान डॉलर के ज़ख़ीरा अंदोज़ों और सट्टेबाजों के खिलाफ क्रैक डाउन किया गया। उससे ओपन मार्केट और इंटर बैंक में डॉलर की बढ़ती कीमतों को ना सिर्फ ब्रेक लगी बल्कि वाज़े गिरावट भी हमने देखी। ओपन मार्केट में एक हफ्ते के दौरान डॉलर 23 रुपए तक सस्ता होने के बाद 307 रुपए तक जा पहुंचा, जबकि इंटर बैंक में भी डॉलर की ट्रिपल सेंचुरी को फिलहाल लग रहा यह है कि रिवर्स गेयर लग चुका है। आज डॉलर की कीमत 1 रुपए 79 पैसे की कमी उसमें रिकॉर्ड की गई, जिसके बाद इंटर बैंक में डॉलर 301.16 पर बंद हुआ। इस तरह ओपन मार्केट में भी डॉलर की कदर जो है वो कम हुई। ओपन मार्केट में डॉलर 300 रुपए में जो है वो फरोख्त हुआ। दूसरी जानिब खबर यह भी है कि डॉलर ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ क्रैक डाउन के आखिरी मार्के के लिए FIA, हसास इदारे और स्टेट बैंक ने ग्रैंड ऑपरेशन की तैयारियां शुरू कर ली हैं, जिसके लिए एक्सचेंज कंपनियों का 2 साल का डेटा हासिल कर लिया गया। लेकिन सवाल यह है कि क्या इन सब इकदामात से डॉलर की स्मगलिंग और ज़ख़ीरा अंदोज़ी को मुस्तकिल ब्रेक लगाई जा सकती है? मौजूदा क्रैकडाउन बज़ाहिर तो हालात में बेहतरी का बायस बन रहा है, लेकिन क्या देरपा असरात के लिए कोई ऐसी मंसूबा बंदी है जिससे मुस्तकबिल में ऐसे अनासिर की सरकोबी हो सके जो कि मुल्क की मईशत की राह में रुकावटें खड़ी करते हैं, और फिर ये क्रैकडाउन भी माजी की तरह बनने वाली जो वक्त गुजारों की जो पॉलिसियां थी, क्या ये उसी का तसलसल तो साबित नहीं होगा? साबिक चेयरमैन FBR शबर जैदी हमारे पर मौजूदा क्रैकडाउन पर किस तरह के खदशात का इजहार कर चुके हैं, सुनिए। इन सारे इक़दामात की अपोजिशन नहीं कर रहा हूं, मेरी तो ख्वाहिश है ये सब कुछ हो। ये सारी चीजें मैं ये कह रहा हूं, मैंने कल भी टीवी प्रोग्राम में ये कहा था कि जनरल साहब को मिसगाइड किया जा रहा है, उनको गलत एडवाइस किया जा रहा है कि आप सामने इन सबको बैठा लें और ये सारी अच्छी बातें आपकी सुन के चले जाएंगे। ये तो पहले ये फैसला करें कि जो सामने बैठे हैं ये मसाइल का हल है या मसाइल पैदा करने वाले? जो सामने बैठे हैं ये फैसला करें कि मसाइल का हल है या मसाइल पैदा करने वाले। इन सब खबरों के बीच एक खबर यह भी गर्दिश कर रही थी कि स्टेट बैंक और FIA डॉलर्स की ज़ख़ीरा अंदोज़ी का सुराग लगाने के लिए शायद अब बैंकों के सार्फिन के लॉकर्स की भी तलाशी लेगा, लेकिन स्टेट बैंक की जानिब से इस इकदाम की, इस खबर की फौरी तौर पर तरदीद कर दी गई है कि ऐसा कुछ फैसला नहीं हुआ। गुज़श्ता रोज सिविल और हसास इदारों की ईरानी तेल की स्मगलिंग से मुतालिक रिपोर्ट वज़ीर आज़म हाउस में जमा कराई गई, जिसमें ईरान से पाकिस्तान को सालाना 2 अरब 81 करोड़ लीटर से ज्यादा तेल स्मगल होने का इंकशाफ किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक बॉर्डर से मुल्का इलाकों में 76 डीलर्स जो हैं वो तेल की स्मगलिंग में मुलव्विस हैं, जबकि मुल्क भर में तकरीबन 1000 पंप, पेट्रोल पंप ईरानी तेल की फरोख्त का कारोबार करते हैं। इसी रिपोर्ट में यह इंकशाफ भी किया गया है कि ईरानी तेल की स्मगलिंग में 90 के करीब सरकारी मुलाजमीन, हुकाम के अलावा 29 सियासतदान भी शामिल हैं, मुलव्विस हैं। इसी रिपोर्ट में PSO की गाड़ियों पर ईरानी तेल की ट्रांसपोर्टेशन में मुलव्विस लोगों भी एक बड़ा इल्ज़ाम जो है वो आयद किया गया है। कौमी खजाने से भारी भरकम तनख्वाहें लेने वाले सरकारी अफसरान और अवामी वोटों से मुंतखब होकर ईवानों में दाखिल होने वाले सियासतदान ईरानी तेल की स्मगलिंग में मुलव्विस हैं, जो कि रिपोर्ट ये कह रही है उनके नाम सामने लाने चाहिए, पब्लिकली बताना चाहिए कि कौन है वो, और उन्हें करार वाकई सजा भी मिलनी चाहिए। माशी उमूर पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया साबिक प्रधाना और मुमताज़ माहिर मईशत जनाब डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब ने। हफीज़ पाशा साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आपकी गैर मौजूदगी में हमने देखा डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह तक पहुंच गया था ओपन मार्केट में 325-30। उसके बाद आर्मी चीफ की मुलाकातें हुई, बिजनेस कम्युनिटी, और उसके बाद क्रैकडाउन हुआ। आज डॉलर जो है 301 के लगभग ट्रेड कर रहा है। क्या मजीद नीचे आ सकता है या ये आर्जी एक फिनोमेना है जो हम डॉलर का देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आज नया वाकया हुआ है जी। पहली दफा मेरे ख्याल से आप ये देखिए कि इंटर बैंक में जो हमारा एक्सचेंज रेट है वो हमारे ओपन मार्केट रेट से ज्यादा हो चुका है। ऐसा कभी नहीं हुआ, यानी कि ओपन मार्केट में रुपए की कदर ज्यादा है बनिस्बत इंटर बैंक रेट की। ठीक। तो ये बहुत ही बड़ा कॉन्ट्रडिक्शन है, और इस लिहाज से ये इफेक्टिवली हम ये कह रहे हैं कि ओपन मार्केट जो है वो एक तरह से
ختم ہو چکا ہے اور اب صرف ایک انٹر بینک ریٹ موجود ہے. اور اب آپ یہ دیکھیے کہ پچھلے تقریباً 2.5 مہینے میں ہمارے روپے کی قدر انٹر بینک ریٹ کے لحاظ سے تقریباً 6% کمی آئی ہے. بالکل آئی. اور آئی ایم ایف نے جو پروجیکشن کیا اپنے جو سٹاف اگریمنٹ کے ڈاکیومنٹ میں، انہوں نے ایسٹیمیٹ کیا ہے کہ پروجیکشن کے تحت اس سال 23-24 میں روپے کی قدر میں 20.4% کمی آئے گی. ٹھیک. تو اس لحاظ سے جو رفتار ابھی تک ہم نے دیکھا ہے وہ کچھ حد تک تیز رہا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ نے اپنے درآمدات کو آئی ایم ایف کے کہنے پر کھول دیا ہے، پچھلے سال آپ کو یاد ہوگا ہم نے ریسٹرکشنز لگائے ہوئے تھے، اب کم از کم آن پیپر ہم نے ان کو وڈرا کر لیا ہے، تو خطرہ یہ ضرور پیدا ہوتا ہے کہ اگر روپے کی قدر میں اور اضافہ ہوتا ہے تو آپ کے درآمدات میں اضافے کا خطرہ اور پیدا ہوتا ہے، اور ساتھ ساتھ آپ کے جو برآمدات ہیں ان کی پروفٹیبلٹی متاثر ہوتی ہے. رائٹ. اور اس کے نتیجے میں تجارتی خسارہ بڑھ سکتا ہے اور اس کا پریشر ریزروز پر پڑ سکتا ہے. تو اس لیے میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ یہ جو آئی ایم ایف کا پروجیکشن ہے 20.4% کا، حالانکہ ابھی بھی مجھے لگتا ہے کہ اس سے بھی تھوڑا زیادہ کرنا پڑے گا، تو مناسب یہ ہوگا کہ روپے کی قدر جو اس وقت 300 کے قریب ہے اس سے کمی نہ آئے. الارمنگ سچویشن تو ہے ڈاکٹر صاحب، کچھ صورتحال بہتر تو ہوئی ہے، لیکن آگے ہم نے جتنے قرضے دینے ہیں، ڈیٹ سروسنگ کرنی ہے، تو یہ کہنا پھر درست ہوگا کہ ہماری معیشت جو ہے وینٹیلیٹر سے ابھی اتری نہیں ہے. ٹھیک ہے، مریض کی حالت تھوڑی بہت بہتر ہوئی ہے، بٹ سٹل آن دا وینٹ. دیکھیے، آپ نے جو اینڈ میں کہا وہ بات مناسب ہے. جی. بیلنس حالات جو پچھلے کچھ تقریباً 4-6 مہینے پہلے تھے ان میں بہتری آئی، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی آئی ایم ایف کا اسٹینڈ بائی فیسلٹی جی اپروو ہوا مڈ جولائی، اور اس کے ساتھ ساتھ آئی ایم ایف سے $1.2 ارب اور پھر سعودی عربیہ وغیرہ سے $3 ارب. جب یہ آئیں تو ہمارے ریزروز جو ہیں وہ $8 ارب سے اوپر چلے گئے. رائٹ. یہ بہتری یقیناً تھی، اور مگر آہستہ آہستہ آپ دیکھیے کہ ریزروز میں کمی آتی رہی ہے، اور تقریباً پچھلے 2 مہینے میں ریزروز میں تقریباً 800 سے $1 ارب کی کمی آئی ہے. ٹھیک. تو اس لیے ابھی بھی ہم جسے کہتے ہیں کہ ولنریبلٹی جو ہے وہ کچھ حد تک ضرور موجود ہے. یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان جو ہے مشکلات سے سراسر نکل آیا ہے. اس کو ہونے کے لیے ہمیں آئی ایم ایف کا اسٹینڈ بائی فیسلٹی کو جاری رکھنا ہے. آئی ایم ایف نے ٹارگٹ یہ دیا ہے کہ یہ جب اسٹینڈ بائی فیسلٹی ختم ہوگا تو پاکستان کے ریزروز کم از کم $9 ارب ہو جائیں. ابھی 7 رہ گئے ہیں ڈاکٹر صاحب. مگر اب آپ دیکھیے کہ جو فگر آیا ہے لیٹسٹ، ریزرو $7.7 ارب پہ گر چکے ہیں. تو حالات بہتر ہوئے ہیں، بٹ اس حد تک نہیں ہوئے کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ آخر میں ڈاکٹر صاحب بڑا اہم سوال اس وقت، آپ کی تحقیق، آپ کے سٹوڈنٹس کی تحقیق کے مطابق ان ایمپلائمنٹ ریشو کیا ہے، فگرز کیا ہے، مہنگائی کی شرح کہاں کھڑی ہے، اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت 20 سے 25 روپے اس کا فرق آیا، کیا اس کا کوئی امپیکٹ ہم دیکھیں گے کہ 3-4 ہفتے بعد پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں جو ہیں وہ کم ہو جائیں؟ یہ بہت اہم سوال ہے آپ کا. اس پہ ہم نے ریسرچ کیا ہے، میں اور میرے شاگردوں نے جی. اور مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پچھلے سال جب آپ کا شرح نمو تقریباً منفی رہا ہے، تو ہمارا ایسٹیمیٹ یہ ہے کہ پاکستان کا جو ان ایمپلائمنٹ ریٹ ہے وہ لگ بھگ 10% تک پہنچ چکا ہے. یعنی کہ اس وقت تقریباً 70 لاکھ لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں، اور غربت کا جو پیمانہ ہے
وہ بھی بہت تیزی سے بڑھا ہے اور ہمارا اندازہ یہ ہے کہ یہ 45% سے بھی اوپر جا چکا ہے 45%. یہ دو لیولز ایسے ہیں جو تاریخ میں ہم نے بہت کم دیکھا ہے. افراط زر کے بارے میں مسئلہ یہ ہے کہ اگرچہ کرنسی میں کوئی بہتری آتی ہے جو آئی ہے، مگر اس کے برعکس اب آپ یہ دیکھیے کہ پچھلے دنوں آپ نے بجلی کے نرخوں کو بے تحاشا بڑھایا، اور اب یہ ہے کہ گیس کی قیمت جو ہے وہ آپ 50% بڑھانے چلے ہیں. اور تیل کے بارے میں سلسلہ یہ ہے کہ اوپیک نے جو اپنے کوٹاز کو ریسٹرکٹ کیا ہوا ہے، آج کی قیمت جو ہے آئل کی وہ $90 فی بیرل ہے. یہ اونچا لیول ہے، اور اس کے نتیجے میں جو آپ کی سیونگ ہوگی تھرو کرنسی اپریسیشن، وہ ڈالر پرائس بڑھنے کی وجہ سے آپ کو ریلیف نہیں ملے گا. تو اس لیے افراط زر کی رفتار جو 37.4% تک آ چکی ہے، ہمارا اندازہ یہ ہے کہ یہ لگ بھگ یہی لیول آپ کے انفلیشن ریٹ کا رہے گا. اور خدا نخواستہ اگر آپ کا IMF پروگرام کے ساتھ کوئی دقت پیش آ جاتی ہے امپلیمنٹیشن میں، تو پھر سے آپ جس طرح پچھلے سال آپ نے دیکھا افراط زر 30-35% سے اوپر جانے. ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین، آپ نے سنا بڑی چبھی ہوئی باتیں اور جو فگرز انہوں نے شیئر کیے کہ 45% شرح غربت پاکستان میں ہو چکی ہے. وی ہوپ فار دا بیسٹ اینڈ آئی ہوپ کہ ٹیکر پرائم منسٹر بھی یہ سن رہے ہوں گے، اور جو SIFC کے جو بھی اقدامات ہوئے ہیں وہ بہتر ثابت ہوں پاکستان کے لیے اور معیشت ٹریک پر آ سکے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ زیب. خدا حافظ.